students, this is गुलजार अहमद and you are watching my YouTube channel Learning with गुलजार अहमद। सो आज हमारा जो टॉपिक है कि तलब की लचक पर असरअंदाज होने वाले अवामल, कि वो कौन से अवामल हैं जो तलब की लचक पर असरअंदाज होते हैं, वो कौन से फैक्टर्स हैं, वो कौन से अवामल हैं। लेकिन अवामल पढ़ने से पहले जो है वो मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको जो है वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारा हर नया आने वाला लेक्चर आपको सब्सक्रिप्शन के ज़रिए मिल सके, नोटिफिकेशन के ज़रिए मिल सके। चलेंगे हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं कि तलब की लचक पर असरअंदाज होने वाले अवामल कौन से हैं, कि वो कौन से फैक्टर्स हैं, वो कौन से अवामल हैं जिससे तलब जो है वो मुतासर होती है। जी, तो पहले पॉइंट है कि अशिया की नौइयत। जी, अशिया की नौइयत जो है वो बताती है कि तलब कम लचकदार है या कि ज़्यादा लचकदार है। जैसे जो बुनियादी ज़रूरियात की चीज़ें हैं, बेसिक नेसेसिटीज़ ऑफ लाइफ हैं, उनकी तलब कम लचकदार होती है क्योंकि उसके बगैर गुजारा नहीं होता। यानी जो बुनियादी ज़रूरत ज़िंदगी की चीज़ें हैं उसकी तलब क्या है, कम लचकदार है क्योंकि उसके बगैर गुजारा नहीं होता। उसकी कीमत चाहे बढ़े चाहे गिरे, लोगों ने उसको ख़रीदना ही ख़रीदना है, उसके बगैर उनका कोई गुजारा नहीं है, तो उसकी तलब कम लचकदार है। जबकि जो ऐसी चीज़ें जो कि लग्जरीज़ में आती हैं, जो कि बुनियादी ज़रूरियात नहीं हैं, जो लग्जरीज़ हैं, जैसे जो है वो कार है, एयर कंडीशन है, रेफ्रिजरेटर है, AC है, उसकी डिमांड जो है वो ज़्यादा लचकदार होती है, उसकी डिमांड ज़्यादा लचकदार होती है क्योंकि उसकी कीमत में अगर इजाफा हो जाएगा तो लोग उसकी डिमांड को कम कर देते हैं और पुरानी चीज़ें ख़रीद लेते हैं या उसके इस्तेमाल को मुलतवी कर देते हैं कि ये बाद में ख़रीद लेंगे। ठीक है, तो क्या पता चला कि अशिया की नौइयत जो है वो तलब पर असरअंदाज होती है कि अगर बुनियादी ज़रूरतें ज़िंदगी हैं, जैसे रोटी कपड़ा मकान, रोटी कपड़ा मकान, खाना पीना, रहाइश, जूते ख़रीदना, जूते हैं, आपके कपड़े हैं, आपका डेली के रोज़मर्रा के अखराजात हैं, तो उसकी डिमांड क्या होती है, कम लचकदार, क्योंकि वो आपने हर हाल में लेनी होती है। और दूसरी जो लग्जरीज़ चीज़ें हैं उसकी डिमांड क्या होती है, ज़्यादा लचकदार होती है। तो दूसरा पॉइंट, कीमतों का म्यार। अच्छा, जो ये तो हो गया जो बुनियादी ज़रूरियात और लग्जरीज़। अब इसी तरह जो है वो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो ज़्यापज़ीर होती हैं, जो गलने सड़ने वाली होती हैं, जिसको ज़्यादा देर तक स्टोर नहीं कर सकते, जिसको ज़ख़ीरा नहीं कर सकते, तो उसकी डिमांड क्या होती है, कम लचकदार होती है क्योंकि उसको वो आपने लेनी है, उसकी कीमत बढ़े गिरे वो आपने ख़रीदनी है। क्यों ख़रीदनी है? क्योंकि उसको आपने स्टोर करके नहीं रख सकते, पहले वाली आपके पास नहीं पड़ी। जैसे जो है वो घी है, दूध है, अंडे है, इसी तरह जो है वो सब्ज़ियाँ हैं, फ्रूट्स हैं, तो इसकी तलब कम लचकदार होती है क्योंकि इसको ज़्यादा देर तक स्टोर नहीं किया जा सकता। और ऐसी चीज़ें जो पायदार हैं, जो गलने सड़ने वाली नहीं हैं, उनकी डिमांड क्या होगी, वो ज़्यादा लचकदार होगी। जैसे मोबाइल है, साइकिल है, गाड़ी है, तो इसकी डिमांड क्या होगी, ज़्यादा लचकदार होगी क्योंकि उसको स्टोर करके रख सकते हैं, ज़ख़ीरा करके रख सकते हैं। जो अगला टॉपिक है वो कीमतों का म्यार। तो जो नहायत कीमती अशिया होती हैं जैसे हीरे जवाहरात वगैरह, उसकी तलब कम लचकदार है क्योंकि हीरे की कीमत जितनी मर्ज़ी गिर जाए, गरीब बंदा तब भी उसको नहीं ख़रीद सकता। हीरे की कीमत जो है वो जितनी मर्ज़ी बढ़ जाए, अमीर बंदे ने तब भी बाज नहीं आना, उसने उसको ख़रीद ही लेना है। तो इसका मतलब है कि जो नहायत कीमती अशिया होती हैं उनकी तलब क्या है, कम लचकदार है। यानी उसको लोग जो है वो क्या करते हैं, उसमें जो है वो इतनी लचक नहीं है, जिसने उसको ख़रीदना है उसी ने उसको ख़रीदना है, और गरीब बंदा उसको बिल्कुल भी नहीं ख़रीद सकता, और अमीर बंदा जो है वो ख़रीदने से नहीं रह सकता, उसने ख़रीदना ही है। फिर अशिया का ज़ायद इस्तेमाल। ऐसी अशिया जिनका सिर्फ़ एक ही इस्तेमाल है उसकी तलब कम लचकदार है। कोई ऐसी चीज़ है जिसका सिर्फ एक ही इस्तेमाल है, उसकी तलब क्या है, कम लचकदार है। जैसे खाने की चीज़ें हैं, उसका एक ही इस्तेमाल है तो उसकी तलब कम लचकदार होगी। जबकि ऐसी अशिया जिनके एक से ज़ायद इस्तेमाल हैं, उसके मुतबादल इस्तेमालात भी हैं, तो उसकी तलब क्या होगी, ज़्यादा लचकदार होगी। जैसे बिजली है, बिजली जो है वो घरेलू मकासद के लिए भी यूज़ होती है, तजारती मकासद के लिए भी यूज़ होती है, सनती मकासद के लिए भी यूज़ होती है। ठीक है, तो इसकी तलब क्या होगी, ज़्यादा लचकदार होगी। इसी तरह जो है वो कोयला है, वो जो है वो कोयला भी मुख्तलिफ मकासद के लिए यूज़ होता है, वो जो है वो भाप बनाने के लिए भी यूज़ होता है, उससे जो है वो बिजली भी बनाई जाती है, उसके जो है वो जलाने के लिए भी काम आता है, तो उसके भी एक से ज़ायद इस्तेमालात हैं। लकड़ी है, इसके भी एक से ज़ायद इस्तेमाल हैं, फर्नीचर बनाने के लिए भी काम आती है, जलाने के लिए भी काम आती है। ठीक है, बसों की बॉडीज़ वगैरह भी पहले बनाते थे, इसी तरह जो है वो पुल वगैरह बनाने के लिए भी काम आ सकती है।
جو چھتیں ہیں اس کے جو وہ کہہ لیں کہ جو چھت بنانے کے لیے بھی استعمال آ سکتی ہے، تو اس کے ایک سے زائد استعمال ہے۔ تو ایسی چیزیں جن کے ایک سے زائد استعمال ہیں ان کی طلب کیا ہوتی ہے؟ زیادہ لچکدار، جبکہ ایسی اشیاء جن کا صرف ایک ہی استعمال ہے اس کی طلب کیا ہوگی؟ کم لچکدار۔ تو اگلا پوائنٹ ہے ہمارا شے کا متبادل استعمال۔ ایسی اشیاء جن کا صرف جو کہ متبادل استعمال میں آتی ہیں، یعنی ایک چیز نہ لیں دوسری لے لیں اور آپ کا گزارا ہو جائے، تو وہ متبادل اشیاء ہوتی ہیں، جیسے گندم اور چاول، چائے اور کافی، تو اس کی طلب جو ہے وہ کم لچکدار ہوگی۔ گندم اور چاول کیا ہے؟ اس کی طلب کیا ہے؟ کم لچکدار ہے۔ اگر گندم کی قیمت بڑھ جاتی ہے تو لوگ گندم کی ڈیمانڈ کو کم کر دیں گے، چاول کی ڈیمانڈ میں اضافہ کر دیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ انہوں نے چاول کو زیادہ خریدنا شروع کر دیا۔ کیوں؟ کیونکہ گندم کی قیمت بڑھ گئی۔ اب اسی طرح جو ہے وہ چائے اور کافی ہے، اگر کافی کی قیمت بڑھتی ہے تو لوگ کیا کرتے ہیں؟ کافی کی ڈیمانڈ کو کم کر دیں گے۔ وہ کس کی ڈیمانڈ بڑھائیں گے؟ وہ چائے کی ڈیمانڈ بڑھائیں گے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جن چیزوں کا متبادل استعمال ہے ان کی طلب کیا ہوتی ہے؟ زیادہ لچکدار ہوتی ہے، اور جن اشیاء کا متبادل استعمال نہیں ہے ان کی جو ہے وہ طلب کم لچکدار ہوتی ہے۔ تو اگلا ہمارا پوائنٹ ہے استعمال کا ملتوی ہونا۔ تو جی ڈیئر اسٹوڈنٹ، جب کسی چیز کا استعمال آپ ملتوی کر سکیں، اس کو کل کے لیے ٹال سکتے ہیں، اس کو کہیں کہ میں پرسوں خرید لوں گا، کوئی بات نہیں، اگلے دن خرید لوں گا، تو اس کی ڈیمانڈ کیا ہوتی ہے؟ زیادہ لچکدار ہوتی ہے۔ اور ایسی اشیاء جن کا آپ استعمال ملتوی نہ کر سکیں اس کی طلب کیا ہے؟ کم لچکدار ہوتی ہے۔ جیسے آپ کے پاس فرض کرو 100 روپیہ ہے، آپ بازار جا رہے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ یار میں نے پین بھی خریدنا اور مجھے بھوک بھی لگی ہوئی ہے، سخت بھوک لگی ہے، تو کیا کرو گے؟ پین خریدو گے یا کھانا کھاؤ گے؟ ان کس چیز کے استعمال کو آپ ملتوی کر سکتے ہو؟ پین کے استعمال کو ملتوی کرو گے یا کھانے کو؟ بھئی کھانا کھائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ کھانے کی طلب کم لچکدار ہے۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کھانا جو ہے وہ کل کھا لیں گے یا پرسوں کھا لیں گے۔ اسی طرح جو ہے وہ یہ نہیں کہیں گے کہ چلو پین آج خرید لیتے ہیں، کھانا جو ہے وہ کل خرید لیں گے۔ ہم یہی کہیں گے کہ کھانا آج کر لیتے ہیں اور پین کے استعمال کو ملتوی کر دیتے ہیں، پین کو جو ہے وہ کل خرید لیں گے، پرسوں خرید لیں گے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ایسی اشیاء جن کا استعمال ملتوی ہو سکے ان کی طلب زیادہ لچکدار ہوتی ہے، اور ایسی اشیاء جن کا استعمال ملتوی نہ ہو سکے اس کی طلب کیا ہوتی ہے؟ کم لچکدار ہوتی ہے۔ اگلا پوائنٹ ہے صارفین کی ذہنی کیفیت، عادات اور فیشن وغیرہ۔ ایسی اشیاء جو کہ فیشن میں ہوں اس کی طلب کم لچکدار ہے، کیونکہ لوگوں نے اس کو خریدنا ہی ہے۔ آؤٹ آف فیشن چیزوں کو لوگ نہیں خریدتے۔ ایسی اشیاء جن کے استعمال کی صارفین کو عادت بن جائے، ان کی مجبوری بن جائے، وہ فیشن ہو، وہ رسم و رواج میں آئے، تو اس کی طلب کیا ہوگی؟ کم لچکدار ہوگی، کیونکہ لوگوں نے اس کو خریدنا ہی خریدنا ہے، چاہے اس کی قیمت بڑھے چاہے اس کی قیمت گرے۔ تو اس کا مطلب ہے اس کی طلب کیا ہے؟ کم لچکدار۔ جبکہ ایسی اشیاء جو کہ آؤٹ آف فیشن ہو یا جس کی جو ہے وہ کوئی عادت نہ ہو اس کی طلب کیا ہوتی ہے؟ زیادہ لچکدار۔ اسی طرح جو ہے وہ ذہنی کیفیت بھی ہوتی ہے۔ جو ڈرگ ایڈکٹرز ہیں یا جو اسموکرز ہیں، تو اب انہوں نے جو ہے وہ اس کو لینا ہی لینا ہے، اب اس کی قیمت جتنی مرضی بڑھا دیں انہوں نے اس کو جو ہے وہ خریدنا ہی خریدنا ہے۔ تو ان کے لیے اس کی استعمال کیا ہے؟ وہ کم لچکدار ہے۔ اس کی ڈیمانڈ کیا ہے؟ کم لچکدار، کہ انہوں نے ہر حال میں اس کو لینا ہی لینا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ذہنی کیفیت، عادات، فیشن، رسم و رواج جو ہے یہ بھی طلب کی لچک کا ایک فیکٹر ہیں۔ اگلا پوائنٹ ہے گھریلو خرچ میں نسبی اہمیت، کہ جی اسٹوڈنٹس کہ گھریلو خرچ میں نسبی اہمیت بھی جو ہے وہ بھی طلب پر اثر انداز ہوتی ہے، طلب کی لچک پر۔ ایسی اشیاء جن کا گھریلو بجٹ میں حصہ زیادہ ہے، جیسے گوشت ہے، دالیں ہیں، سبزیاں ہیں، اسی طرح جو ہے وہ جس کا حصہ زیادہ ہے اس کی طلب زیادہ لچکدار ہوگی، کیونکہ اگر گوشت کی قیمت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے تو آپ اس کا استعمال کم کر دیتے ہو۔ اسی طرح جو ہے وہ سبزیاں ہیں، اس کی قیمت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے تو آپ متبادل سبزی خرید لیتے ہو، تو اس کی طلب زیادہ لچکدار ہے۔ جبکہ جس شے کا گھریلو بجٹ میں نسبی اہمیت تھوڑی ہے، جیسے نمک ہے، جیسے مرچ ہے، تو مرچ اور نمک کا گھریلو بجٹ میں حصہ کیا ہے؟ تھوڑا سا ہے، چھوٹا سا ہے، معمولی سا ہے۔ تو نمک اور مرچ جو ہے اگر جو ہے وہ بہت زیادہ مہنگے بھی ہو جائیں گے تو تب بھی لوگوں کو ہر حال میں خریدنا پڑے گا۔ اگر وہ انتہائی سستے ہوں گے تو پھر بھی لوگوں نے اتنا ہی خریدنا ہے جتنا کہ پہلے خرید رہے تھے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ نمک ہو گیا، مرچ ہو گیا، اس کی اہمیت جو ہے گھریلو بجٹ میں کیا ہے؟ کم ہے، اس لیے اس کی طلب کم لچکدار ہے۔ جبکہ جو کہ گھریلو بجٹ میں جس کی اہمیت زیادہ ہے اس کی طلب کیا ہوگی؟ زیادہ لچکدار ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس،
میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارا یہ ٹاپک جو ہے وہ پسند آیا ہوگا. کمنٹ باکس میں جو ہے وہ ضرور رائے دیجیے گا. اللہ حافظ.